अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अल्लाह ताला आप सबको सलामत बाकरामत खुश। बहुत से अरसे से साथी मुख्तलिफ बातें पूछते रहते हैं, तो मुख्तलिफ एतराज़ात हैं, भाई हमें बताएं। हम तो हज़रत मौलाना फज़लुर रहमान दामत बरकातुहुम की मेहनत को, जमीयत उलमा इस्लाम को हक समझते थे, पता नहीं क्या है क्या नहीं है, तो मुख्तलिफ सवालात थे। तो मैंने कहा चलो आज अपनी सोशल मीडिया फैमिली से, जो माशाअल्लाह आप देखने सुनने वाले इस्लामी माओ बहनों बेटियों और हमारे इस्लामी भाई, हमारे इस्लामी दोस्त, इन सब से कुछ बातें कर लेता हूँ। देखिए, मैं एक जुमला आपकी खिदमत में कहने लगा हूँ कि जो लोग तासुब वाले हैं वो मेरे मुखातिब नहीं है। मुतासिब को नहीं समझाया जा सकता। मैं सिर्फ अपने दोस्तों को चंद बातें समझाने लगा हूँ कि ये बात इतनी तो ठीक है कि मौलाना फज़लुर रहमान दामत बरकातुहुम ने कभी मुल्क पे हुक्मरानी में कोई अपना किरदार बतौर वजीर आजम, बतौर सदर, ये नहीं हुआ। जमीयत उलमा इस्लाम आज तक यूं क़यादत में नहीं आई। हमारे बड़े अकाबिर बुजुर्ग हजरत मौलाना अब्दुल हक कानी रहमहुल्लाह, मौलाना गुलाम गौस हज़ारवी रहमहुल्लाह, मौलाना मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह, उन हजरात को हमने सिर्फ सुना है, पढ़ा है, देखा नहीं है। हमने जिस मुफ्ती महमूद को देखा है, जिस गुलाम गौस हज़ारवी को देखा है, जिस हजरत दरखास्ती को देखा है और जिस मौलाना अब्दुल हक कानी की शक्ल की मेहनत को देखा है, वो कायद मिल्लत इस्लामी हजरत मौलाना फज़लुर रहमान है। हमने उनको देखा है, तो हमने मुफ्ती महमूद इस शक्ल में देखा है। तो क्या मौलाना इस बात की तरफ आपको मुतवज्जे कर पाऊं कि ये जो लोग कहते हैं कि मौलाना ने क्या किया, आए मैं जरा दो चार चीजें आपको बताता हूं। देखें, हजरत मौलाना फज़लुर रहमान को जब भी हुकूमत में किसी न किसी जगह हिस्सा मिलना लगा, जो मुख्तसर सा है, दो चार जो है ना बातें बताई जा सकती हैं, उंगलियों पे गिन के चंद एक महीनों की बातें हैं, उन दिनों में हजरत मौलाना ने अपना किरदार ऐसे अदा किया इस्लाम के लिए जैसे अदा करने का हक हो। 26वीं आईनी तरमीम आपके सामने है, बाकी मामलात। मैं जरा आपको सन 2026 चल रहा है तो सन 2001 से ले लेता हूँ। चलो, पिछले अदवार जो बेनजीर दौर नवाज शरीफ दौर वो भी हैं, लेकिन फिलहाल इनसे आपकी खिदमत में रख देता हूँ। मुशर्रफ दौर है। मुशर्रफ दौर के अंदर हजरत मौलाना फज़लुर रहमान के किरदार को हमने खुद देखा है। जिस वक्त हमारे पास 65 MNA थे मुत्तहिदा मजलिस अमल के दौर में, तो उस वक्त इम्तनाए सूद के ऑर्डिनेंस पर कितना अरसा बहस हुई थी, आपको नहीं पता? यह अंदर रिकॉर्ड है। आप बता सकते हैं कि इन इम्तनाए सूद के नाम पर 2006 में परवेज मुशर्रफ की डिक्टेटरशिप को चैलेंज करके हजरत मौलाना ने इस पर जो किरदार अदा किया है वो कहां जाएगा? या परवेज मुशर्रफ की डिक्टेटरशिप में जिस वक्त हम जिन्स परस्ती के मामलात और ज़िना बिल रज़ा और ज़िना बिल जबर का फर्क करके जो इस्लामी कानून साजी में अमल दखल डाला गया था, तो क्या मुत्तहिदा मजलिस अमल मैदान में नहीं थी? टैक्स बजा बजा के ये एजेंटों की बजा नहीं दी थी उन्होंने? क्या कराची में शाहराए कायदीन पर वो धरना उम्मत को भूल गया है मौलाना फज़लुर रहमान का? वो जो उसने उसके लिए बात की थी, क्या नाम है, हुकूक के लिए, और फिर मौलाना का जवाब और नहीं चलने दिया, क्या से क्या मामला। लेकिन जितने थे उतना अपना हिस्सा मिलाया। ये इस्लाम के लिए काम नहीं है। तुम्हारे मामे चाचे कहाँ थे जिनको आप वोट देते हैं? तो मौलाना तो उस वक्त बैठे थे। इसके साथ आप आगे चलें, जिस वक्त एस्टेब्लिशमेंट की ताकत पे परवेज मुशर्रफ के दौर में कुरान पाक की ये तालीम माशरती उलूम से खत्म कर दें, यहाँ माशरती उलूम से हटा दें, यहाँ उर्दू के हिसाब से हटा दें, यहाँ आयात हटा दें, इस्लामियात का निसाब चेंज कर लें। मौलाना डट नहीं गए थे कि ये हमारे मुल्क में इस तरह रहेगा। फिर उसी दौर में मदारस के लिए जो हमारे कन्वेंशन होते थे, क्यों इन्होंने कहा था मदरसों में हमारी तालीम को नाफिज करो, स्कूल कॉलेज। मौलाना का जी हम करने के लिए तैयार हैं, तुम भी हमारे उला तखस्सुस हमारे निसाब को दौरे हदीस तक अपने मदारों में दाखिल करो। तुम भी दाखिल करो, हम भी करें। तुम चाहते हो एक मौलवी डॉक्टर बने, तो हम चाहते हैं एक डॉक्टर आलिम दीन भी बने ना। बिस्मिल्लाह, दीदाबाद चले, दागज़दा मैदान है। लेकिन वहां भी इस बात को अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना डट के दिफा किया। हमारे हज़रात इसको भी बयान नहीं करते। अच्छा, आपको याद होगा दारुल हक्कानिया, जिसको हम देवबंद सानी कहते हैं, हजरत मौलाना समीउल हक रहमतुल्लाह ताला अलैह का इदारा, हजरत मौलाना अब्दुल हक हक्कानी रहमतुल्लाह अलैह का इदारा, हजरत मौलाना समीउल हक शहीद, यार नाम, उनके इदारे को ये मुजाहिदीन का गढ़ कहकर ये जो वहां पर मिसमार करने की तरतीब बना दी थी। और सबको पता था सीन ग्रुप अलग है, फा ग्रुप अलग है, मौलाना तो कुछ नहीं कहेंगे। लेकिन मौलाना सदर सिकंदरी बन के आए थे और दारुल मक्कानिया का तहफ़्फ़ुज़ किया था।
آپ کو نہیں یاد؟ وہ اس کو مسمار نہیں کر رہے تھے کس ترتیب کے نام پہ؟ یہ آن دا ریکارڈ ہے، آپ اس کو دلائل سے اٹھا سکتے ہیں. میں نے صرف آپ کو اشارے دینے ہیں تاکہ چند باتیں میں آپ کو سمجھاتا ہوں. اسی طرح میراتھن ریس تھی ایک، میراتھن ریس آپ کو بھول گئی؟ ہمارے حضرت مولانا حمید اللہ خان رحمت اللہ علیہ، گجرانوالہ مظاہر العلوم کے شیخ الحدیث، بہت بڑا نام ہے، جامع المنقول والمعقول، بہت بڑے بڑے حضرات ہیں. مجھے حافظ عبداللہ صاحب دامت برکاتہم بتا رہے تھے کہ میں نے بھی وہاں حضرت سے پڑھا ہے، یعنی بڑے بڑے حضرات وہاں گئے ان سے پڑھنے. ان کا بازو شہید نہیں ہوا تھا، ان کا بیٹا زخمی نہیں ہوا تھا، وہ MNA نہیں تھے شیخ الحدیث ہونے کے ساتھ ساتھ. میراتھن ریس کو رکوانے کے لیے کس طرح میدان عمل میں اترے تھے، اور جمعیت علماء اسلام میدان عمل میں اتری تھی کہ اس فحاشی کے عزائم کو ہم خاک میں ملائیں گے. یہ کہاں جائے گا؟ یہ جو ہمارے اکابر کی، میرے پاس کتاب نہ ہونا، میں اپنی رات فضول سمجھتا ہوں یار، کتاب بھی تو کچھ ٹائم پڑھ لوں، یعنی اتنا وہ مطالعے کے شوقین. ہم جمع ہوئے میاں چنو میں، حضرت مجھے فرمان لگے بس میں نے رات یہاں رہنا تو مجھے 2-4 کتابیں دے دو یار، میری اچھی گزر جائے. وہ آدمی کیا یہ میدان میں نہیں آیا اور انہیں ڈٹ کر مقابلہ نہیں کیا؟ اور ایسا آگے ابھی سودی نظام کے خاتمے کے لیے حضرت مولانا نہیں چلے، اسلامی نظریاتی کونسل کے لیے مولانا نہیں چلے، اور ان کی سفارشات پر جہاں بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، اہل تشیع اور اسی طرح یہ سارے ہمارے حضرات جس پر متفق ہیں سب فیصلوں کو نافذ کروانے کے لیے یہاں بھی مولانا آئے، یہاں بھی جمعیت علماء اسلام آئی ہے. مدارس کا مقدمہ لڑا، شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب کراچی سے تشریف لائے، آ کے ماتھا چوما کا فضل الرحمان اصل میں رحمان کا فضل ہے. یہ نہیں سنا تھا آپ نے؟ اس کو سلیم صافی صاحب نے بھی اپنے جرگہ میں بیان کیا، یہاں آن دا ریکارڈ ہے. یہ چیزیں نہیں ہیں کیا ہمارے حضرات نے اس طرح نہیں؟ اور آج کے دور میں آئی ہے ابھی ریسنٹلی یہ جو غیر اسلامی بلنگ ہوئی ہے قومی اسمبلی میں، کیا مولانا میدان میں نہیں آیا یار؟ کیا اپوزیشن ہونے کا حق ادا کیا ہے؟ شیر کا بچہ گرج کے بولا ہے جیسے بولنے کا حق ہو، کیا مولانا نے وہاں بات نہیں کی؟ کہاں جائے گا معاملہ؟ آپ اس معاملے کو آگے لے کر چلیں، بتائیں. بھائی ان کا کام ہے بات کرنا، ہمارا کام ہے اس بات کو آگے پھیلانا. ہم مسجدوں میں بیٹھ کے، خانقاہوں میں بیٹھ کے، مدرسوں میں بیٹھ کے، مکاتب میں بیٹھ کے، اپنی کلاسوں میں بیٹھ کے، درسگاہوں میں بیٹھ کے تھوڑا سا اس معاملے کو بھی عوام میں سمجھائیں، بتائیں کہ ہمارے حضرات نے اس پر کتنا کردار ادا کیا. کیا شیخ الہند کا وارث اس وقت مولانا فضل الرحمان نہیں ہے؟ مجھے ایمان سے بتائیں. حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ جماعت کا وارث اور مدرسے کا وارث شیخ الہند کا وارث ہے، اور مولانا الحمدللہ دونوں کو لے کر چل رہے ہیں. آپ کو نہیں نظر آ رہا یہ ابھی حال ہی میں اس دن حضرت مولانا جامعہ اشرفیہ لاہور میں حضرت شیخ الحدیث مولانا فضل الرحمان اشرفی رحمہ اللہ کی تعزیتی سیمینار میں شیخ الاسلام دامت برکاتہم نے کیا کہا گا؟ نہیں سنا؟ یہ آن دا ریکارڈ. تو ہمارے حضرات اپنی یہ چیزوں کی لسٹ بنائیں. یہ میں نے سرسری ابھی سفر میں تھا، اب یہ دیکھیں یہ میں سفر میں جا رہا ہوں، ایک گاڑی ہماری رول کی پابندی کرتے ہوئے 120 پہ چل رہی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ میرا سفر جاری ہے. اس دوران چند چیزیں لکھی، میں نے کہا یار پتہ نہیں بھول جاؤں تو میں چند چیزیں آپ سے شیئر کروں. یہ نوٹ بنائیں اپنے پاس، لکھیں اور اس چیز کو آگے بتائیں. جتنے دوست دیکھ رہے ہیں آپ اس ویڈیو کو بھی شیئر کریں، آگے پیغام بھی پہنچائیں اور بتائیں. آج یہ اسٹیبلشمنٹی چوزے اور یہ بوٹ پالشی ہے، جمعیت اسلام پہ غالب آ چکی ہے. بھائی شکل دیکھو اپنی، تم نے جو روز نامہ بنایا نا اس اسلام جیسے پہ غالب ہے جمعیت. ان چیزوں کو لے کر آپ جمعیت علماء اسلام پہ اعتراض کرو گے. مجھے قائد ملت اسلامیہ نے فرمایا کہ ان کے لیے ہولا ہاتھ رکھے، تو میں اس نصیحت کے معاملے کو دیکھ کر بات کر رہا ہوں، ورنہ تو ایسے مجھے بات آتی ہے جیسے ان چوزوں کی چوں چوں نہ کروا دوں. بہرحال آپ اس معاملے کو دیکھیں اور بہت اچھی طرح دیکھیں. یہ چوزے کل بھی ناکام ہوئی تھی، آج بھی چل رہی ہے، آئندہ بھی چلے گی. اور جب یہ چوزے اور اس طرح کے ڈمی، جتنے ڈمی ہیں اوپر سے لے کر نیچے تک، آل ان آل جتنے ڈمی ہیں، وہ خنزیر والی دلیل کو اٹھا کر کسی کے استصلاح کو ثابت کرنے والے ہوں یا کوئی اور ہوں، حیرانگی کا مسئلہ. ہنسی آتی ہے مجھے. فمن اضطر غیر باغ ولا عاد، حضرت گزارا